अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। फैज़ आलम टीवी पर फरवरी 2022 के लिए एरीज यानी बुर्ज हमल की होरोस्कोप के साथ आपके पेशी खिदमत है। आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल के सब्सक्राइबर नहीं हैं तो बड़ा मेहरबानी वीडियो शुरू होने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। नाजरीन, आपके लिए फरवरी के महीने में सबसे खूबसूरत और खुश आइंद बात यह है कि आपके मामलात खामोशी और चुपके चुपके चलेंगे। ये फितरत की मुकम्मल बेदारी तक पहुंचने वाले वक्त की वाज़ेह अलामत है। अपने शकील दिमाग की बदौलत आप तमाम रुकावटों पर काबू पा लेंगे। फरवरी में आपको अपने कारोबारी मामलात में हौसले की जरूरत होगी। 18 तारीख के बाद ऐसा वक्त होगा कि आपको अपने मसाइल की तौसीह के लिए काम शुरू करने से पहले एक कदम पीछे हटना होगा। आपको ऐसी तरगीबात से फायदा हासिल होगा जो आपको सही रास्ते पर डालेंगी। आपको चाहिए कि आप अपनी जज्बाती जिंदगी को मोड़ने के लिए ताकत और जुर्रत से काम लें। आप जानते हैं कि आप क्या चाहते हैं और किसको चाहते हैं। फरवरी 2022 में अगर आपने अपनी सरगर्मियों को मुतनव्वो बनाया तो आप अपने लिए नई सलाहियतों से फायदा उठाएंगे। अगर आप मुलाजमत पेशा हैं तो आपको अपने मालिकान की जानिब से इनाम इकराम भी मिल सकता है। आपकी किस्मत आप पर बहुत मेहरबान है और आपकी फुल सपोर्ट कर रही है। आपके पास अपने आप पर जोर देने और जाहिर करने के लिए कि आप बेस्ट हैं बेहतरीन मौका है। आपके स्पेशल प्रोजेक्ट्स में आपकी अहम कुव्वतें मुतहरक होंगी। फरवरी 2022 में आपके लिए पैसे का कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। आप नए नए मंसूबे बनाते रहेंगे लेकिन शायद फिर पीछे हट जाएं। माजी के तजर्बात पर गौर करते हुए, दानिशमंदी से काम लेते हुए अमली मैदान में अपनी शनाख्त बनाने और खुद को मुनफरिद साबित करने के लिए आप अपने काम में बहुत ज्यादा मेहनत करते हुए मसरूफ रहते हुए नजर आते हैं। दानिशमंदाना ताआवुन और निखार के लिए आपको अपनी सलाहियतों पर भरोसा करना होगा। महीने के इख्तिताम पर मरीख की बदौलत आप अपने आप को बुलंद मकाम पर ले जाने में काफी हद तक कामयाब हो सकते हैं। आपका तखय्युल आपके आसपास के लोगों को हैरान कर देता है लेकिन आपकी नजरें मुस्तकबिल पर टिकी हुई हैं। आप अपनी अंदरूनी दुनिया के मामलात में बेहतरीन रिसोर्सेज के जरिए मुकम्मल छानबीन करके अपनी कामयाबी की बुनियाद पर मुतमईन रहेंगे। 4 से 14 फरवरी तक कुछ कन्वर्सेशंस दोबारा शुरू हो सकती हैं और साथ ही खत्म भी हो सकती हैं। मुअज़्ज़ज़ एरीज ख़वातीनो हज़रात, फरवरी आपके लिए अच्छे आगाज से शुरू होगा लेकिन अपने असासों की गिनती के लिए वक्त निकालें और एहतियाती तदाबीर का जायजा लें। फरवरी में आप लोगों के ज़हनों और दिलों पर नक्श होने के लिए भरपूर तवज्जो से काम लें। आपके पास काफी वसाइल मौजूद हैं और आपके पास माजी के तजर्बात को मद्देनजर रखते हुए अपने प्रोजेक्ट्स की बुनियाद रखने के लिए जरूरी बसीरत मौजूद है। ये मसरूफ महीना आपके मकसद को पूरा करने में मदद फराम करेगा। फरवरी 2022 में आपका मूड ज्यादा रोमांटिक नहीं रहेगा लेकिन आप जो चाहते हैं उसे हासिल करने के लिए पुरअज़्म रहेंगे। फरवरी आप पर जोर देता है कि आप अपनी सलाहियतों से इस्तेफादा करें। आप जिंदगी से हम आहंग हो रहे हैं। आपका सबसे बड़ा मसला ही हम आहंगी का है। जब आप दुनिया से अच्छे तरीके से हम आहंग हो जाएंगे तो आप खुद ब खुद ही मुस्कुराना शुरू कर देंगे। आपकी मुकाबले की खुसूसियत, तवानाई और दिलकशी लोगों को आपकी तरफ माइल करेगी और बास तो आपकी फॉलोइंग यानी पैरवी भी इख्तियार कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ एरीज अफराद, फरवरी आपको आगे बढ़ाएगा और बहुत खूबसूरत हैरत में मुब्तला कर सकता है। ज़ोल आतिशी बुरूज पर असरात डालते हुए तरक्की को मामूली स्लो कर देता है। आप में बगावत के आसार भी नमूदार हो सकते हैं। दरअसल ज़ोल चीजों को कंक्रीट होने में रुकावट पैदा करता है और मामलात में ताखीर पैदा करता है। इसके साथ साथ प्रोजेक्ट्स, इक़दामात और नए आइडियाज की अमलदारी में फायदा उठाने की तरगीब भी देता है। अगर आपने मामलात में कुदरत के उसूलों को समझ लिया तो आपके तल्लुकात फरवरी में बढ़ना शुरू हो जाएंगे। बुर्ज हमल के लोगों में यह खुसूसियत पाई जाती है कि आप हस्ब जरूरत अपने आप में तब्दीलियां पैदा करने की सलाहियत भी रखते हैं। आप में से ऐसे अफराद जिनके ज़हन में बेशुमार मंसूबे हैं वो किसी नई सूरत हाल को अपनाने में ज्यादा देर नहीं करेंगे। आप में यह खूबी भी पाई जाती है कि आप नुकसान की सूरत में भी मुनाफे की कोई न कोई राह निकाल लेते हैं। ये तमाम खुसूसियात फरवरी के महीने में आपके मामलात को आसान कर देंगी। कुल मिला के आप हर सूरत हाल में अच्छा परफॉर्म करेंगे। आपके रोमांस के मामलात में कुछ खास गर्मजोशी फरवरी में जाहिर नहीं हो रही।
آپ کو फरवरी में अपनी कमजोरी को दबाकर इल्जाम दूसरों के सर थोपने के रुझान से बाज रहना होगा। अपने महबूब की आजमाइश को बंद कर देना और अपने रफीक हयात की बातों को सुनने के लिए आपको तहम्मुल मिजाजी से काम लेना होगा। आपकी रूहानियत की बात की जाए तो रूहानी उमूर बहुत बारीक और लतीफ होते हैं। जब आप मौत के उमूर के मुतल्लक गौर करते हैं तो रूहानियत के रास्ते पर अपना सफर शुरू कर चुके होते हैं। अगर आप अपनी रूहानी तरक्की चाहते हैं तो दुनिया और उसकी चमक दमक से परहेज इख्तियार करें और ख्वाहिशात के समंदर में गोताजन रहने के बजाय जरूरियात तक खुद को महदूद करें। बिलखुसूस मसनूआत से हद्दुल वसा परहेज करें। नेचर के करीब रहें। मिट्टी में बैठने पर आपके दिल को आजिज होना चाहिए। आपको जिंदगी के सख्त तजर्बात के बाद हकीकी दुनिया और अपनी हकीकी वैल्यू का इदराक हो सकता है। कुरान करीम में हर मर्ज का इलाज मौजूद है, चाहे वो मर्ज जिस्मानी हो या रूहानी। आपको कुरान के करीब रहना चाहिए। ये किताब जिस रूहुल अमीन लेकर उतरे, इसमें अव्वल से आखिर तक हदायत ही हदायत है, कामयाबी ही कामयाबी है। आपको अपने ईमान की पुख्तगी के लिए फरवरी 2022 में भी मेहनत की जरूरत होगी। इस दुनिया की हकीकत तो यह है कि जुदाई, फिराक और गम अंगेज फितनों में मशगूल और आखिर फना। तो ऐसी सूरत में आपको कमाल, होशियारी और दानिशमंदी से अपनी मंजिल का तयन करना होगा। रास्ते में उलझकर मंजिल से दूर हो जाना कहाँ की अक्लमंदी है। मुअज़्ज़ज़ एरीज ख़वातीन व हज़रात, करियर के मामले में फरवरी आपके लिए सहूलियात मुहैया करता रहेगा। अगर कुछ जाहिर ना भी हुआ तो खामोशी से चुपके चुपके आपके मामलात आगे बढ़ते रहेंगे। अगर कुछ रुकावट आई तो अपनी तेज दिमागी से फायदा उठाते हुए आप हालात पर कंट्रोल हासिल किए रखेंगे। 8 फरवरी को आपके एतमाद में बला का इजाफा होगा। आप अपनी पुरएतमादी की वजह से खुद को बेहतर साबित करने में कामयाब होंगे। आप अपने सामने वाले को आप पर एतमाद करने और आपके पीछे चलने पर कायल कर लेंगे। 18 फरवरी थोड़ा एहतियात का मुतकाजी है। किसी चीज की असलियत जाहिर होने, बहक जाने या हैरान होने का दिन हो सकता है। 24 और 25 तारीख को आपके लिए अपने मकासद तक पहुंचने के लिए अपने एसेट्स पर भरोसा करने के दिन होंगे। इन दिनों में आप बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं, खुसूसन माली शोबे में। फरवरी 2022 आपके लिए अच्छा महीना है, लेकिन आप मामलात का बगौर जायजा लेने के लिए वक्त निकालें ताकि आपके प्रोजेक्ट्स आपकी उम्मीद के मुताबिक कामयाब हों। आपको फरवरी में आपकी काबिलियत के मुताबिक जगह मिलने का इम्कान मौजूद है। अपने आप पर भरोसा करें और अपने टारगेट्स पर नजर रखते हुए आगे बढ़ते जाएं। खुदा आपका हामी और नासिर हो। ऐसे ख़वातीन व हज़रात जिनका ताल्लुक बुर्ज सौर से है, आपके लिए फरवरी का महीना मुमकिन तौर पर कैसा हो सकता है? सियारों की मूवमेंट से किन किन मामलात में इस्लाह की जरूरत है और किन मामलात पर आपका कंट्रोल बेहतर रहेगा? क्या खुशखबरियां फरवरी 2022 में आपके दाखिले की मुंतज़िर हैं और किन मामलात में आपको एहतियात बरतने की जरूरत है? सब जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ लगे बेल के बटन को प्रेस करना मत भूलिए। मुअज़्ज़ज़ टॉरस ख़वातीन व हज़रात, फरवरी 2022 के लिए आपका जायचा कैरियर और ज़ाती जिंदगी दोनों शोबों में बहुत अच्छे इम्कानात जाहिर कर रहा है। आपके लिए ऐसा वक्त है कि आप अपनी किस्मत के दामन को पकड़ सकते हैं और आपके लिए मुनासिब भी यही है कि इस मौका से फायदा उठाएं, इससे पहले कि ये आगे निकल जाए। लिहाजा रिस्क लेने और अपने दिमाग में पैदा होने वाले ख्यालात पर अमल दरामद करने में मत घबराएं, क्योंकि आपके प्लैनेट्स आपके लिए राहें हमवार कर रहे हैं और आपका साथ देते हुए नजर आते हैं। सूरज 18 फरवरी तक बुर्ज दल्ब में होगा, तो आपको चीजों की असलियत से आशना करने, तख्लीकी सलाहियतों के उभारने और आपके ख्यालात को नाफिज करने में मदद फराम करेगा। किसी थकावट, जज्बाती जलन का एहसास और ऐसे तसव्वुरात कि आप बिल्कुल काम नहीं करना चाहते, किसी खास लम्हे पर आप पर ये सब ख्यालात गालिब आ सकते हैं। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि इस महीने आप जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको सिला मिलेगा। इस महीने आपके लिए हाथ पर हाथ रखकर बैठना गलत फैसला होगा। मुअज़्ज़ज़ सौर ख़वातीन व हज़रात, आपको फरवरी में अपनी सेहत के बारे में बेहतियाती नहीं करनी चाहिए। रात को कम सोना, जल्दी जल्दी या भागते हुए खाना खाना
اور مسلسل تناؤ आपकी मजमूई सेहत को बुरी तरह मुतासिर कर सकता है। ऐसी सूरत हाल में अफसोसनाक नताइज को रोकने के लिए आपके लिए मराकबा करना, सुबह सुबह ताज़ा हवा में चहलकदमी और सेहतमंदाना तरीके से 6 से 8 घंटे सोना फरवरी में आपके लिए फायदा मंद होगा। महीने के पहले 10 दिन आपके लिए तब्दीली का वक्त साबित होगा। आने वाले मसाइल को आप होशियारी से हल कर सकते हैं। आपको फरवरी में यूं महसूस हो सकता है कि जैसे आपकी जिंदगी में रोशन सिलसिला आने वाला है या हवा के ताज़ा झोंके आपको मुअत्तर करते नजर आएंगे। 4 फरवरी को मरकरी के रेट्रो फेज का असर खत्म हो जाएगा जो नए इम्कानात पैदा करेगा। मज़ीद सौर ख़वातीनो हजरात, फरवरी में आपके सितारे आपको कामयाबी का मौका देंगे, लेकिन नतीजा मुकम्मल तौर पर इस बात पर मुनसर है कि आप इन मौक़ों से सही तौर पर फायदा उठा पाते हैं या नहीं। दौरान काम आपको हैरत अंगेज खुशगवार कामयाबी भी हासिल हो सकती है। आपके इर्द गिर्द जो कुछ हो रहा है आपके लिए मशवरा है कि तकदीर पर भरोसा करते हुए खुद को वक्त के धारे में शामिल करें और अपने हिस्से का काम करें। यकीनन खुदा अच्छा समर देगा। 1 फरवरी को नया चांद बुर्ज डल में होगा जो मवासलात और कम्युनिकेशन के वसी इम्कानात रोशन करता है, और इस वजह से साथी, दोस्त और रिश्तेदार यकीनी तौर पर आपकी तमाम कोशिशों की हिमायत करेंगे। फरवरी के दूसरे अशरे के आगाज तक आप नई जिम्मेदारियों और नए हालात के लिए तैयार हो चुके होंगे। अगर आपके माजी की कोई याद आपको अपने हिसार में खींच ले तो ये फैसला सिर्फ आपको ही करना होगा कि खोए हुए मौके से ही चिमटे रहें या आगे बढ़कर मौजूदा वक्त में लगन का मुजाहिरा करें। आपके लिए माजी के वाकयात के सामने हथियार डाल देना मुनासिब अमल न होगा। माजी से ज्यादा लगाओ बाद औकात आपको डाउन करता है और तरक्की के अमल को रोकता है। लिहाजा महीने के दूसरे 10 दिनों में आपके लिए ये बेहतर होगा कि नए जानने वालों और मुफीद रवाबत कायम करने पर तवज्जो दें। कोई एक खबर आपके मोहब्बत के मामलात को मुतासिर कर सकती है। शायद कोई एक मुलाकात ही आपके लिए खुशकिस्मती का बायस बन जाए। ऐसे टॉरस अफराद जिन्होंने अपने मुंतखब करदा महबूब को बहुत वक्त के बाद हासिल किया है, आपके लिए मुश्तरका सफर करना बहुत अच्छा रहेगा। बुर्ज असद में पूरा चांद जो 16 फरवरी को आएगा तवील अरसे से फरामोश किए गए जज्बात को दोबारा जिंदा कर सकता है और आपस के रिश्ते को मजबूत करने में मदद फराम कर सकता है। बड़े मालियाती हुसूल यानी रुपए पैसे के किसी बड़े मामले के लिए फरवरी के आखिरी दिन आपके लिए ज्यादा बेहतर होंगे। इस मुद्दत में आप कर्ज के लेन देन, रहन के मामलात और किसी माली लेन देन में अच्छे नताइज हासिल कर पाएंगे। जोर और उसके साथ सूरज के असरात की वजह से पूरे महीने में आपकी तवानाई रिचार्ज रहेगी। लिहाजा फरवरी वो वक्त होगा कि आप अमली तौर पर वो कुछ कर दिखाने की पोजीशन में होंगे जो आपकी काया पलट सकता है। आपके माली मामलात में वाहिद रुकावट आपके बेबुनियाद फैसले हो सकते हैं। फरवरी के महीने में आपको खरीदारी करने और अपनी जरूरियात का ठीक ठीक हिसाब किताब लगाने की जरूरत रहेगी। पैसा जाया करने से जल्द ही आप किसी अनजान से माली खतरे में मुब्तला हो सकते हैं। महीने के इख्तितामी दिनों में आपके गैर मुतवक्को अखराजात बढ़ सकते हैं, इसलिए थोड़ी रकम हाथ में रखना आपको ज्यादा फायदा देगा। मुअज़्ज़ज़ टॉरस ख़वातीनो हज़रात, फरवरी में आप अपने अज़ाइम को आगे बढ़ाने और अपने मकासद को हासिल करने के लिए पुरअज़्म दिखाई देते हैं। चाहे मोहब्बत हो या कारोबार, आपको कायनाती निज़ाम की मदद हासिल होगी। यूं भी आप दिलचस्प तजर्बात के भूखे हैं और फरवरी में आप मायूस भी नहीं होंगे। ताहम होशियार रहें और खुद को अक्ल कुल मत समझें। हालांकि आपके मामलात बेहतर अंदाज में चल रहे हैं और आपके मंसूबे सही सिमत में आगे बढ़ रहे हैं। 7 फरवरी से 20 फरवरी के दौरान मरीख आपको बहुत ज्यादा तवानाई फराहम करेगा और 12 फरवरी से मुश्तरी आपको प्लान बनाने की तरफ मददू कर सकता है। ये वक्त माजी की तलखियों को भूलने और आपको ऐसे मुस्तकबिल में खुशी के साथ दाखिल होने का मौका हासिल होगा जो आपको काफी मुतासिर कर सकता है। कुछ रुके हुए मामलात दोबारा शुरू हो सकते हैं जो आपकी परेशानी को पुरसकून कर देंगे और खत्म होने वाली डिबेट्स को दोबारा शुरू कर सकते हैं। मरीख आपकी एनर्जी को बढ़ाएगा और महीने के आखिर में आपको जीतने वाली ज़हनी कैफियत का यकीन दिलाएगा। मोहब्बत के मामले में आप अपने मुस्तकबिल को अपने ख्यालात के हिसाब से देखते हैं। 18 फरवरी को सूरज आप पर मुस्बत असरात डालेगा। आप हैरत की हालत में हैं कि आप अपने मुस्तकबिल को क्या मानी देना चाहते हैं और अपने तल्लुकात के लिए कैसे जीना चाहते हैं।
بیرونی دنیا سے آپ کے روابط مہینے کے اختتام پر آپ کو متاثر کن زندگی کے منصوبے سے دوبارہ جوڑنے کے لیے اعتماد فراہم کریں گے۔ آپ کے آس پاس کے لوگ جو آپ کے خیالات کو پسند کرتے ہیں، ان کے تعاون سے آپ اپنے مالی معاملات کو فروری 2022 میں احسن طریقے سے سنبھال سکتے ہیں۔ کسی سے مالی تعاون حاصل کرنے میں ہچکچاہٹ کا مظاہرہ نہ کریں۔ اپنی حدود کو آگے بڑھانے کے لیے اپنی رضامندی کے ساتھ منصوبوں کے لیے راستہ صاف کر کے اپنے آپ پر بھروسہ کریں۔ اچھا تاثر پیدا کرنے کے لیے خوشگوار انرجی اور معاون ماحول پر بھروسہ کریں۔ اگر کوئی مذاکرات یا سیریس ڈیبیٹ چل رہی ہے تو اسے احسن طریقے سے آگے بڑھائیں۔ آپ کے پاس وسائل کی کوئی کمی نہیں، البتہ اپنی بیٹریاں ریچارج کرنے کے لیے آپ کے پاس دوستوں کے ساتھ سیر سپاٹے کرنے اور کھیل کود کے لیے یہ وقت بہترین نہیں ہے۔ آپ کے لیے مناسب ہے کہ اپنے اثر و رسوخ سے فائدہ اٹھائیں اور موجودہ وقت کو کھیل تماشے میں مت ضائع کریں۔ اگر آپ آج وقت کو بیکار ضائع کر دیں گے تو کل وقت کسی نہ کسی صورت میں آپ کو ضائع کر دے گا۔ آپ کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ ہر چیز اپنے راستے پر اپنا سفر طے کرتی جا رہی ہے۔ وقت کو ضائع ہونے سے بچا کر آپ جتنی محنت کریں گے، فروری آپ کو اتنا ہی بہتر رزلٹ دے گا۔ آپ کا تخیل خوابوں اور بہتر زندگی کی امید سے بھرا ہوا ہے، اس لیے اپنے منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے فروری بہترین مہینہ ثابت ہوگا۔ معزز ٹورس خواتین و حضرات، اگر آپ کسی ایسے پروجیکٹ کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں جو آپ کو ہر فکر سے آزاد کر دے تو آپ ہر موقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے تیار رہیں۔ آپ ایسے تجربات کو تقویت دیتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں جو آپ کی تقدیر کو آپ کی توقعات اور وقت کے ساتھ ارتقاء کے عمل سے گزرے اور آپ کی انرجی اور عزائم کو مزید بڑھائیں۔ ایسے لوگ جو آپ کی تعریف کرتے ہیں وہ فروری میں آپ سے زیادہ مروب ہو سکتے ہیں۔ معزز ٹورس خواتین و حضرات، 2022 میں سارا سال آپ کی چھٹی حص بہت بہتر انداز میں کام کرے گی اور آپ کے مالی معاملات کا آپ کی چھٹی حص سے گہرا تعلق بھی رہے گا۔ یوں بھی مالی معاملات میں آپ کی سوجھ بوجھ کافی مثالی حیثیت رکھتی ہے۔ فروری 2022 میں اگر آپ اپنے کام میں بہترین کارکردگی دکھائیں گے تو آپ کو کثیر مالی فائدہ حاصل ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کے مقام و مرتبے اور عزت میں اضافہ ہوگا۔ ممکن ہے آپ کے رومانوی معاملات میں کوئی خاص ہلچل نہ ہو، البتہ رومانوی ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رہ سکتا ہے۔ ازدواجی تعلقات میں ممکن ہے آپ کے لیے آزمائش جیسی صورتحال برقرار رہے۔ آپ کے لیے اپنے پارٹنر کو ضرورت کے مطابق آزادی دینا فائدہ مند ہوگا۔ آپ کی روحانی ترقی کے حوالے سے فروری آپ کے لیے آسانی پیدا کر رہا ہے۔ منفی احساسات اور جذبات سے جان چھڑانا آپ کی روحانی ترقی کا باعث بنے گا اور آنے والے وقت میں آپ کے لیے آسانی پیدا کرے گا۔ اپنی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے اپنی نیند اور کھانے کا خیال رکھیں۔ 4 فروری کو آپ جوش و ولولے کے ساتھ اپنے مقاصد کا تعاقب کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ 8 تاریخ کو آپ خود کو منفرد ثابت کرنے کے درپے ہوں گے۔ یہ دن آپ کو ہر محدود کرنے والی چیز سے دور لے جائے گا جو آزادی اور خود مختاری کا احساس آپ میں اجاگر کرے گا۔ 24 فروری کو کسی خواب یا محبت تک آپ کی پہنچ بہت آسان ہوگی، گویا آپ کسی ایک منزل کے قریب ہوں گے۔ 25 تاریخ کو بولنے سے زیادہ سننا آپ کے لیے مفید ہوگا۔ فروری آپ کے لیے امید پیدا کرتا دکھائی دیتا ہے کہ آپ کی زندگی جگمگا اٹھے گی، اس لیے ان لوگوں سے جڑنے کا کوئی موقع بھی ضائع نہ کریں جو ترقی پسند ذہنیت کے حامل ہیں۔ اپنا اور اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ فروری 2022 برج جوزہ کے لیے کیسا ہوگا؟ آپ کی روزمرہ زندگی میں سیاروں کے اثرات کیسے تبدیلیاں پیدا کر سکتے ہیں؟ سیاروں کی موومنٹ اور ان کے اثرات کے متعلق جان کر آپ کیسے پیشگی منصوبہ بندی کر کے فروری کو بہتر طریقے سے گزار سکتے ہیں؟ معزز ناظرین، انسان کی پیدائش کے وقت اور گھڑی کے حساب سے اس کے لیے سیاروں اور بروج کا تعین کیا جاتا ہے۔ فروری 2022 میں جمنائی یعنی برج جوزہ کے لیے چیزوں کو تبدیل کرنے کے لیے اپنے وجدان اور اپنے اندر وسائل پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ پیشہ ورانہ سطح ہو یا جذباتی کیفیات، آپ کو اپنی روحانی صلاحیتوں سے فائدہ حاصل کرنا چاہیے۔ فروری کے لیے آسمان پر پلانٹس کی موومنٹ
آپ کو اپنی ترقی کے لیے خود متحرک کرنے کی تحریک دے گی، جس کی وجہ سے اپنی ترقی کے لیے کوئی بھی چیز آپ کو نہیں روک پائے گی۔ فروری میں اپنے کیریئر کے حوالے سے آپ کافی مصروف رہیں گے۔ آپ میں کسی ٹارگٹ کو حاصل کرنے کے لیے انرجی اور بلند حوصلہ موجود ہے۔ فروری میں مشتری کے اچھے اثرات آپ کو فائدہ دیں گے۔ مشتری طاقت اور کامیابی کی دوڑ کا بہترین اتحادی اور ساتھی ثابت ہونے والا پلانٹ ہے۔ محبت کے حوالے سے فروری میں آپ اپنے محبوب کے حصول کے لیے کوششیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن آپ کو اس کے لیے بھی شاید اور کام کرنے کی ضرورت ہے۔ یوں لگتا ہے جیسے آپ کی جذباتی خواہش کسی پس منظر میں سمٹ گئی ہو، پھر بھی جب آپ اپنا محبوب پا لیں گے تو آپ کی خواہش خود بخود آپ کے سامنے آ جائے گی۔ وینس یعنی زہرہ کے اثرات آپ میں میگنیٹک کشش پیدا کر دیں گے، جس سے آپ کے پیاروں کی توجہ آپ کی جانب ہو جائے گی۔ اگر آپ کی نجی زندگی میں آپ کے گھر میں کوئی عام گفتگو چل رہی ہے تو 4 فروری کے بعد سے زیادہ آسانی سے بات ہونا شروع ہو جائے گی۔ مہینے کے اختتام میں آپ کو ایک مثالی زندگی کو قریب لانے کے لیے اپنے عزم اور حکمت عملی کے احساس پر بھروسہ کرنا چاہیے، جو آپ کو متاثر کر سکتی ہے۔ معزز خواتین و حضرات، فروری 2022 میں اپنے کیریئر میں مشتری کے مثبت اثرات سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ترقی کے لیے کوششوں کو تیز کریں۔ اگر پچھلے سال آپ کے کچھ معاملات مایوسی کا شکار ہو چکے ہیں تو فروری میں اپنی توانائی کا بھرپور مظاہرہ کریں تاکہ آپ کے لیے نئی ثمر آور راہیں کھلیں۔ ممکن ہے پیسہ آپ کی موجودہ ترجیحات میں شامل نہ ہو، لیکن پھر بھی پیسے کی ضرورت تو ہر کسی کو رہتی ہے۔ اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے امکانات کو بڑھانے کے لیے اپنی زندگی کی قوتوں کو متحرک کریں۔ آپ صرف ایک ہی آئیڈیل میں دلچسپی لیں تو بہتر ہے۔ ہو سکتا ہے فروری میں آپ کے پاس بیکار رہنے کا وقت نہ ہو۔ آپ کو پیشہ ورانہ صورتحال کو آگے بڑھانے کے لیے سخت محنت کرنا پڑے گی، لہذا کھیل کود یا فضول سرگرمیوں سے بچ کر اپنے قیمتی وقت کو قیمتی مقاصد کے لیے استعمال کریں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے اپنے جسم، روح اور دل کے ساتھ مضبوطی سے اعادہ کریں۔ 18 تاریخ کو آپ کے لیے خواہشات کے مطابق ترقی اور ملازمت کے چانسز موجود ہوں گے۔ 24 فروری کو آپ کسی چیز کا انتظار کرتے ہوئے متذبذب سی کیفیت میں نظر آتے ہیں۔ 25 فروری کو شیخی بگورنے سے پرہیز کریں اور اپنی کامیابی کے امکانات پر کوئی سمجھوتا نہ کریں۔ اپنی کامیابی حاصل کرنے کے لیے اپنے حوصلے کو بڑھائیں۔ آپ کے بعد معاملات کے ٹریک پر آنے کے مواقع موجود ہیں۔ ماضی کے تجربات سے سبق سیکھنے اور ان کی طرف توجہ کرنے میں ہچکچاہٹ نہ محسوس کریں۔ فروری 2022 آپ کے لیے کسی آئیڈیل تک پہنچنے کا موقع فراہم کرے گا۔ معزز جوزا خواتین و حضرات، فروری 2022 محبت کے حوالے سے آپ کے لیے بہترین ثابت ہوگا، لیکن آپ کو بہرحال ظاہری اور خفیہ سازشی عناصر جو آپ کے خاندان میں سے بھی ہو سکتے ہیں ان سے محتاط رہنا ہوگا۔ نہ صرف فروری بلکہ پورا سال ایسے عناصر کی طرف سے کچھ خطرات ہو سکتے ہیں۔ آپ پڑھائی لکھائی اور علم حاصل کرنے کے شوق کے ساتھ قدرے شاطرانہ دماغ تو رکھتے ہیں، لہٰذا اس پہلو کو ضرور مد نظر رکھیے گا۔ ملازمت پیشہ افراد کو ملازمت کی جگہ پر مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ممکن ہے آپ کی ترقی التوا کا شکار ہو جائے۔ زول آپ کے قسمت کے گھر میں ہونے کی وجہ سے آپ کو بیرون ملک سفر کا موقع مل سکتا ہے۔ مذہب کی جانب آپ کا خصوصی جھکاؤ فروری میں دیکھنے میں آئے گا، جو کہ آپ کو پرسکون کرنے کے لیے انتہائی فائدہ مند ہوگا۔ نئے کاروبار کا آغاز کرنے یا انعامی بانڈ وغیرہ کی خریداری کے لیے بہتر ہے آپ فروری کے بجائے مارچ میں پروگرام بنائیں۔ زہرہ، مشتری اور عطارد اس حوالے سے آپ کے ذائچے میں اہم کردار ادا کریں گے۔ 2022 میں آپ کے شادی کے امکانات زیادہ روشن نظر آتے ہیں۔ مشتری آپ کا محبت کا سیارہ ہے جو آپ کے ذائچے کے بہترین مقام پر براجمان ہے۔ اس سے آپ کی رومانٹک لائف میں خوشگواریت بھری رہے گی۔ آپ کے لیے مئی سے اگست تک کے مہینے شادی کے لیے زیادہ مناسب رہیں گے۔ فروری میں مشتری کے آپ کے کیریئر کے گھر میں ہونے کی وجہ سے آپ کو اپنی ترقی کے اصول کے لیے جاں فشانی سے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کا اچھا اخلاق، خوش مزاجی اور آپ کے دوست آپ کے کیریئر میں اہم کردار ادا کریں گے اور آپ کے کیریئر کو آگے بڑھانے میں اہم کردار ادا کرتے رہیں گے۔ فروری میں کسی بڑے آدمی سے آپ کی ملاقات ہو سکتی ہے جس سے بھی آپ کے کیریئر کو بڑھاوا ملے گا۔ زہرہ یعنی وینس آپ کا روحانی امور کا سیارہ ہے جو آپ کے روحانی معاملات پر گہرا اثر ڈالتا ہے۔
آپ میں ایسی خصوصیات پائی جاتی ہیں جو آپ کو حقیقی روحانی دنیا میں سفر کرنے کے لیے ہر وقت آمادہ رکھتی ہیں۔ کچھ بھی سیکھنے کا عمل آپ میں بہت تیزی سے پروان چڑھتا ہے۔ کبھی کبھی آپ اپنی صلاحیت اور توانائی سے زیادہ کام کرنے کی کوشش بھی کر لیتے ہیں اور ایک وقت میں بہت سے معاملات میں خود کو الجھا کر ایک بھی کام کو مکمل نہیں کر پاتے۔ فروری میں آپ کے لیے ایسا کرنا آپ کو بلا وجہ کی پریشانی میں مبتلا کر سکتا ہے۔ کاروباری دنیا میں اپنے رجحانات کا صحیح سے ادراک آپ کو کامیاب گاہک اور کمیشن پر کام کرنے میں فائدہ دے گا۔ آپ کوئی ایسا ادارہ بھی کھول سکتے ہیں جس کی طرف لوگوں کا ہجوم لگ جائے۔ ہر کام اپنے انداز میں کرنے کا شوق۔ فروری میں آپ کو قدرے ترک کرنا ہوگا۔ بہتر ہے اپنے بااعتماد دوستوں کے مشورے پر عمل کریں تاکہ ممکنہ نقصان سے بچ جائیں۔ آپ کا حکمران سیارہ عطارد ہے جو خوشی، مسرت، عقل، دور اندیشی، ہوشیاری، ذہانت، مطالعہ، تخیل پسندی اور رنگین بیانی کی صفات آپ میں پیدا کرتا ہے۔ فروری میں آپ کو اپنی ان تمام خصوصیات سے بھرپور فائدہ ہوگا۔ آپ کو چاہیے فروری میں بہترین منصوبہ بندی کریں، اپنے عزیزوں اور دوستوں سے اچھے ریلیشنز رکھیں۔ شادی شدہ جوزہ خواتین و حضرات کو اپنے بچوں پر خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اگر خدا نخواستہ کسی جوزہ فرد کی ازدواجی زندگی تعطل کا شکار ہے تو آپ کے لیے کوئی مثبت صورتحال نکل آنے کا فروری میں قوی امکان ہے۔ فروری میں آپ کو اپنی صحت کے متعلق زیادہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن پھر بھی بنیادی احتیاطوں کو ملحوظ خاطر رکھنا آپ کو یقیناً فائدہ دے گا۔ فروری میں آپ کے لیے اپنی صلاحیتوں سے بھرپور فائدہ اٹھانے کا مہینہ ہے۔ آپ کو چاہیے کہ فروری کے مہینے میں اپنی صلاحیتوں سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔